रहमान रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैदा के अमराज में बहुत सी तिब्बी अद्वियात इस्तेमाल कराई जाती हैं और वो बखूबी अपना असर भी करती हैं, बड़ा अच्छा रिज़ल्ट देती हैं। और मैदा के अमराज में ही एक मशहूर तिब्बी मरकब इस्तेमाल होता है जिसका नाम है जवारिश अनारीन। इसके अज्जा इस तरह के हैं कि ये तमाम अज्जा मैदा को ताकत देने वाले हैं। इनके इस्तेमाल से मैदा को ताकत मिलती है और मैदा की खराबियाँ, मैदा के अमराज दूर करने में इस जवारिश को सदियों से इस्तेमाल किया जा रहा है। इसका मशहूर जो इस्तेमाल है वो है मैदा अगर कमज़ोर हो, खाना सही तरह हज़म ना होता हो, कोई चीज़ अगर ज़ायद ज़रूरत से ज़ायद अगर खा ली जाए तो उसको अगर उसकी वजह से अगर बदहज़मी वगैरह पैदा हो जाए, मतली वगैरह हो या बार बार वाशरूम जाना पड़ता हो, मैदा इतना ख़राब हो गया हो, तो इस जवारिश के इसकी चंद खुराकों के इस्तेमाल से ये खराबियाँ जो हैं ये दूर हो जाती हैं और मैदा ठीक तरह काम करने लगता है। सबसे बड़ी इस जवारिश में जो खसूसियत है, जो इसमें खूबी है, वो ये है कि आम तौर पे देसी तिब्बी अद्वियात उनका इस्तेमाल बच्चों के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। बच्चे उनका कसैला सा जायका पसंद नहीं करते, लेकिन ये जवारिश इस तरह की है ये कि बच्चे बड़े शौक़ से इसको इस्तेमाल कर लेते हैं क्योंकि इसका जायका बहुत अच्छा होता है, बड़ा खुशगवार और लजीज ये जायका रखती है। इसीलिए बच्चे छोटी उम्र के, चाहे साल दो साल के बच्चे को, 3-4 साल के बच्चे को या 10-12 साल के बच्चे को अगर, यानी किसी उम्र के भी बच्चे को अगर ये खिलाई जाए तो वो बड़े शौक़ से, बड़ी रग़बत से इसको खा लेते हैं और ये बहुत जल्द उनके मैदे में अगर कोई ख़राबी हो तो उसको दूर करने में मदद देती है। जायका इसका बड़ा खुशगवार होता है। बड़े भी अगर इसको इस्तेमाल करें तो उनके लिए भी बहुत मुफीद और फौरी असर करने वाली दवा साबित होती है। इसके जो अज्जा हैं उनमें नुमायाँ जुज़्व है अनार का पानी। इसी वजह से इसका नाम जवारिश अनारीन रखा गया है। और इसके अलावा पुदीने का पानी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, बाल छड़ वगैरह, ये सारी चीज़ें मैदा को ताकत देने वाली इसमें मौजूद होती हैं। ख़ुसूसन मस्तगी मैदा के अमराज में कसरत से इस्तेमाल होने वाली दवा वो इसके नुस्खे में लाजमी जुज़्व के तौर पर शामिल होती है। और ये सारी चीज़ें एक बेहतरीन मरकब जवारिश अनारीन की शक्ल में बनाती हैं जो कि मैदा को ताकत देने में एक बहुत ही अहम दवा के तौर पर, अहम मरकब के तौर पर मशहूर आम है। ये आम तौर पर ये जवारिश मैदा की कमज़ोरी अगर हो, मैदा सही तरह काम ना करता हो, खाना सही तरह हज़म ना होता हो, तो इन सूरतों में इस जवारिश का चंद दिन इस्तेमाल ही अपना असर दिखाता है। मैदा को इसका इस्तेमाल ताकतवर बनाता है और खाया पिया सही तरह इसके इस्तेमाल से हज़म होने लगता है। इसके अलावा अगर मैदा और जिगर में ज़ायद गर्मी अगर हो
تو اس جوارش کا چند دن استعمال کرنا، یعنی ہفتہ 10 دن تک اس جوارش کا استعمال کرنا معدہ اور جگر کی حرارت کو، گرمی کو اعتدال پر لاتا ہے اور معدہ میں کسی طرح کی خرابی پیدا نہیں ہوتی، معدہ طاقتور ہوتا ہے، ٹھیک طرح سے کام کرنے لگتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر متلی وغیرہ ہوتی ہو، قے وغیرہ کی شکایت ہو، کوئی چیز کھانے سے قے آ جاتی ہو، متلی وغیرہ ہو، یا کھانے پینے کو دل نہ کر رہا ہو، تو جوارش انارین کا استعمال یہ تمام تکالیف دور کر دیتا ہے، اور اس کی ایک آدھ خوراک ہی اپنا اثر دکھاتی ہے۔ تقریباً ایک دن میں اگر 2-3 دفعہ یہ استعمال کر لی جائے تو صبح سے شام تک، یعنی ایک دن کے اندر ہی یہ اپنا 80% جو تکلیف ہے معدے کی وہ یہ جوارش دور کر دیتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، اگر پیٹ خراب ہو گیا ہو، بار بار واش روم میں جانا پڑتا ہو، پتلے موشن لگے ہوں اور وہ کنٹرول ہی نہ ہو رہے ہوں، دست، اسہال کی اس طرح کی کیفیت ہو کہ جسم میں پانی کی کمی ہوتی نظر آئے، اور ادویات استعمال کرتے وہ مرض پہ کنٹرول نہ ہو رہا ہو، تو یہ جوارش انارین جو ہے اس کی ایک آدھ خوراک ہی یہ تکلیف دور کر دیتی ہے، اور پتلے، دست اور اسہال ان کو یہ روک دیتی ہے۔ اس کے علاوہ پیچش کی شکایت اگر ہو، یعنی پخانے کے ساتھ خون وغیرہ آتا ہو، تو اس صورت میں بھی جوارش انارین بہت اچھا کام کرتی ہے، اور اس کی 1-2 خوراکیں مرض کو دور کر دیتی ہیں۔ اور اہم جو خصوصیت جو میں نے پہلے بتائی ہے کہ ایک اچھا ذائقہ، ایک خوشگوار ذائقہ اس کا ہونے کی وجہ سے یہ بچے اس کو بڑی آسانی سے استعمال کر لیتے ہیں، اور بچوں کو کھلانی یہ بہت آسان ہوتی ہے، اور اسی لیے عام طور پہ بچوں کا اگر پیٹ خراب ہو جائے، دست اور اسہال، پیچش کی شکایت اگر ہو، تو وہ جلد مرض کنٹرول نہیں ہوتا، تو اس صورت میں اگر جوارش انارین اگر گھر میں موجود ہو تو اس کو استعمال کرائیں تو یہ بہت مفید ایک دوا ثابت ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ کوئی مہنگی دوا بھی نہیں ہے، یہ کوئی تقریباً 70-80-100 روپے میں 100 گرام مل جاتی ہے، اور تقریباً تمام مشہور دوا ساز ادارے اس کو بناتے ہیں، پنسار کی دکان سے یا میڈیکل سٹور سے یہ مل جاتی ہے، اور بہتر ہے کہ اس کو گھر میں رکھا جائے، اور خاص طور پر بچے اگر پیٹ کی کسی خرابی میں، بد ہضمی میں، متلی، قے، دست، اسہال وغیرہ کی اگر کسی تکلیف میں مبتلا ہوں تو ان کو یہ استعمال کروائی جائے تو یہ بہت ایک مفید اور فوری اثر کرنے والی دوا ثابت ہوگی۔ بڑے بھی اس کو استعمال کریں، ان کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہوگی۔ اور ایک خصوصیت اس کی اور ہے کہ اگر اس کو زیادہ مقدار میں بھی دے دیا جائے، یعنی بچوں کو تھوڑی بہت یہ زیادہ بھی اگر کھلا دی جائے تو اس کا کوئی نقصان نہیں، بلکہ یہ اور زیادہ ایک طاقتور اس کا اثر ہو جاتا ہے، اور زیادہ یہ جلد مرض کو دور کر دیتی ہے۔ بڑے اگر اس کو استعمال کرنا چاہیں تو ان کے لیے ایک کھانے والا ایک کوئی آدھے سے زیادہ چمچ یا ایک پورا چمچ، اگر مرض اگر زیادہ شدت والا ہو تو ایک پورا چمچ ہی دن میں 2-3 بار پانی سے یہ مریض کو کھلائیں تو اس سے فوری وہ فائدہ ہوگا۔ لیکن بچہ اگر چھوٹا بچہ ہو 1.5-2 سال کا یا اس سے
थोड़ा सा अगर इससे ज़रा ज़्यादा उम्र का बच्चा, अगर वो 4-5 साल का, तो उसको आप फिर उम्र के लिहाज से, यानी खाने का जो चौथाई चम्मच है खाने वाला, आधे से आधा चम्मच है, वो आप बच्चे को पानी, थोड़े से पानी में घोल कर खिला दें या वैसे खिला दें। छोटा बच्चा 1 साल का हो, 1.5 साल का, तो उसको फिर उससे भी थोड़ी सी कम मिकदार, दिन में ज़्यादा दफ़ा थोड़े से पानी में हल करके उसको खिला दें, तो इससे फौरी तौर पर फ़ायदा होगा। और ज़्यादा लंबे चौड़े इलाज मुआवजे की नौबत नहीं आएगी, तो इसको आप घर में रखें और ज़रूरत के वक्त इस्तेमाल कराएं। हिफ्ज़ मातकद्दुम के तौर पर भी ये एक बहुत मुफीद एक तिब्बी मरकब है। इसको हफ्ते में 1-2 दिन अगर बच्चे को वैसे भी इस्तेमाल करा दिया जाए या बड़े इस्तेमाल कर लें, तो उनका मैदा ताकतवर रहता है, खाया पिया सही हजम होता है, मैदे की तकलीफ़ और जल्द किए वो पास नहीं आती। और मैदा अगर सही तरह काम करे तो फिर लाजमी बात है कि जिस्म के तमाम बकिया अज़ा जो हैं वो भी सही काम करते हैं। तो नाज़रीन, इसको आप इस्तेमाल करें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।